बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। इस वक्त अगर पाकिस्तान की आवाम का सर्वे किया जाए और उनसे पूछा जाए कि कौन सा दौर हुकूमत बेहतर है, तो मोर देन 80% जो पाकिस्तान की यूथ है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का नाम लेगी। उसकी वजह यह है कि रोज़मर्रा की जो चीज़ें थी वो बहुत ही मुनासिब कीमतों में मिल जाया करती थी। पाकिस्तान की इकॉनमी स्ट्रॉन्ग हो रही थी, पाकिस्तान की एक्सपोर्ट में इजाफा हो रहा था और इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म्स में पाकिस्तान अपने आप को बहुत ही अहसन तरीके से रिप्रेजेंट कर रहा था। पेट्रोल की कीमतों की अगर हम बात करें, कोविड का पीरियड भी चल रहा था, डिस्पाइट ऑफ द फैक्ट पाकिस्तान के अंदर पेट्रोल बहुत ही मुनासिब कीमत में मिल रहा था। 150 रुपये फ़ी लीटर उस वक्त मिल रहा था। इस वक्त पेट्रोल की कीमतें आलमी मंडी के अंदर कम है, लेकिन पाकिस्तान के अंदर पेट्रोल बहुत ही ज़्यादा महंगा है। 324 रुपये फ़ी लीटर मिल रहा है। अगर हम कंपेयर करें उस वक्त का और अभी का, तो 2 से 3 गुना इन्होंने कीमतें बढ़ाई हैं। हालांकि आलमी मंडी के अंदर इस वक्त पेट्रोल सस्ता है। मिट्टी का तेल जो है इन्होंने 200 रुपया मज़ीद इजाफा किया है। जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का दौर था उस वक्त ये 150 160 रुपये इस तरह फ़ी लीटर था, अब 358 रुपये है। और पिछले 2-3 हफ्तों के अंदर इन्होंने 50 रुपया मज़ीद इजाफा किया है। उसके बाद जब ये आए हुकूमत में, ये जो हुकूमत हम पर मुसल्लत की गई है, इन्होंने मुल्क का वो हाल किया है, इसकी मिसाल आप ये समझ लें कि पाकिस्तान की तारीख में नहीं मिलती। फ्लड्स का पीरियड आया पाकिस्तान के अंदर, इन्होंने किसी की कोई हेल्प नहीं की। लोगों को सरमायाकारी की ज़रूरत थी, लोगों को खाने की ज़रूरत थी। इस वक्त आप हमारी मैशत देख लें, दहशत गर्दी इनके कंट्रोल में नहीं है। बलूचिस्तान के हालात आपके सामने हैं। शहर इक़्तिदार में भी दहशत गर्दी के वाक़यात पेश आए और नंबर 9 स्पॉट से पाकिस्तान सीधा नंबर 1 स्पॉट पे आया है। और उसके बाद ये कहते हैं कि उसके बाद ये हमें ज्ञान देते हैं कि आप मुहिब्बुल वतन क्यों नहीं हैं। आपका काम है सरहदों की हिफाजत करना, आपका काम सियासत में मुदाखलत करना नहीं है। आप ये हल्फ लेते हैं कि हम सियासत में मुदाखलत नहीं करेंगे, हम मुल्क की सरहदों की हिफाजत करेंगे। वो काम आप ठीक से नहीं कर रहे। आप कारोबार ज़्यादा कर रहे हैं, आप डाइपर्स बेच रहे हैं, आप ब्रेड बेच रहे हैं, आप सीमेंट बेच रहे हैं, आप पाकिस्तान के सबसे बड़े रियल एस्टेट डेवलपर हैं। आप डोनाल्ड ट्रंप को सल्यूट पेश करते हैं, आप डोनाल्ड ट्रंप के फेवरेट बन चुके हैं। आपने मुल्क की सलमियत का सौदा किया है, मुल्क की मादनियात का सौदा किया है। और उसके बाद आप हमें ज्ञान ना बांटें कि हम कितने मुहिब्बुल वतन हैं और कितने नहीं हैं। हमें अपनी लिमिट्स का पता है। जुल्म और फस्तैयत की आपने हर हद को पार किया है। इस्लामाबाद के अंदर प्रोटेस्ट हुए, मुरीदके के अंदर इंटरनेशनल रिपोर्ट के मुताबिक आपने 1000 से ज़ायद सिविलियंस को मारा है, कंटेनर्स जलाए हैं, मस्जिद के तकद्दुस का ख्याल नहीं रखा, ख़वातीन को सड़कों में घसीटा। इस्लामाबाद के अंदर मेरे गांव के 2-3 जो नौजवान थे उन्हें भी आपने शहीद किया है। पाकिस्तान की अवाम के अंदर आपने एक वो फियर सा बिठा दिया है। पाकिस्तान की अवाम अब सड़कों पर निकलना ही भूल गई है क्योंकि उनके अंदर फियर आ गया है। आपने किसी बुज़ुर्ग खातून का भी हाल नहीं किया। आपने किसी किस्म की कोई मर्सी शो नहीं की कि उसकी एज क्या है, आपने सड़कों में घसीटा है उसे। और आपके ऊपर भी दबाव है, एक तो बैरूनी दबाव भी है, मैशत का दबाव भी है। पाकिस्तान की अवाम आपको देखना पसंद नहीं करती है। मुहिब्बुल वतन अगर आप होते, आपने पाकिस्तान की अवाम को फैसिलिटेट करना था। जैसे ही आप रिटायर होते हैं उसके बाद आप पाकिस्तान के अंदर तो रहना ही पसंद नहीं करते। पिछले 3 साल से आपने इमरान खान को बग़ैर किसी गुनाह के जेल के अंदर रखा हुआ है। इद्दत निकाह जैसे घटिया केसेस उन पर दायर कर रखे हैं, 150 से ज़्यादा केसेस। जहाँ मरीम नवाज़ जो 13 अरब रुपए का जहाज़ लेके यूरोप का ट्रिप कर रही हैं अपने बच्चों के साथ। आसिम मुनीर उसके बाद 20 अरब का जहाज़ लेके वो भी ट्रिप में मसरूफ़ हैं, वो भी बाहर घूमने के लिए चले जाते हैं। और जंग के अंदर आपका कोई रोल भी प्ले नहीं कर रहे। आप ईरान के साथ आपकी कोई हमदर्दी भी नहीं है, अमेरिका को खुश करने के लिए ताकि आपको नुकसान ना हो। हालांकि पेट्रोल की कीमतें इस वक्त कम हैं आलमी मंडी के अंदर, आपने पेट्रोल महंगा किया हुआ है। गरीब आदमी इस वक्त एक वक्त का खाना नहीं खा सकता। जो मजदूर तबका है वो कैसे सर्वाइव कर गया इस दौर के अंदर। मिडिल क्लास आदमी की सैलरी वही है लेकिन उसके अखराजात बढ़ गए हैं। महंगाई आसमान को छू रही है। मैशत हमारी तबाह है, रियल एस्टेट हमारी तबाह है। कोई एक ऐसा डिपार्टमेंट आप मुझे बता दें जिसमें पाकिस्तान जो है बिल्कुल ठीक समत में जा रहा हो। PIA आपने बेच दी है कौड़ी के दामों और उसके बाद कहते हैं वो खसारे में जा रही थी। आपको अगर पता हो तो 60 और 70 की एरा में PIA जो है टॉप रेटेड एयरलाइन मानी जाती थी। आपने अपनी एयरलाइन को, हर डिपार्टमेंट को आपने तबाह किया हो। पाकिस्तान के जो 600 से 700 सिविलियन इदारे हैं उनके अंदर जो नौकरी कर रहे हैं, कोई रिटायर्ड हैं, कोई हाजिर सर्विस हैं, वो जर्नैल उधर सांप की तरह बैठे हुए हैं। आपका यह काम बनता है, आप सिविलियन इदारों के अंदर जो यूनिवर्सिटीज़ हैं वो भी इनके कंट्रोल में, पाकिस्तान की अदालतों से तो अब हमें इंसाफ की कोई उम्मीद ही नहीं है। ये अभी सिंध का जो वाक़या हुआ है, उमें रुबाब जो केस है चांडियों का, उसमें भी जो 8 साल बाद उस केस का नतीजा निकला है और उसमें 8 मुल्ज़मान को बाइज़्ज़त बरी कर दिया है। 3 कत्ल हुए और बाइज़्ज़त बरी 8 साल बाद। अब वो लड़की कह रही है कि मैं आगे हाई कोर्ट की तरफ भी जाऊंगी क्योंकि उसने हार नहीं मानना है, लेकिन 8 मुल्ज़मान को इन्होंने बाइज़्ज़त बरी कर दिया वहाँ।
عمران خان کے حوالے سے آپ دیکھ لیں، ان کی صحت کو اگر آپ دیکھ لیں، اس وقت بہت ہی کرٹیکل کنڈیشن میں ہیں. کل ملاقات کا دن بھی تھا اور کیس بھی لگا ہوا تھا، لیکن ملاقات نہیں ہونے دی. 85% ان کی آنکھوں کا ویژن چلا گیا ہے. اگر ہم کمپیئر کریں ان دونوں ادوار کو تو زمین آسمان کا فرق ہے. کہاں 150 روپے فی لیٹر، کہاں 324 روپے فی لیٹر. ابھی آگے مزید یہ اضافہ ہو سکتا ہے نیکسٹ ویک تک، یا مزید آگے قیمتیں بڑھا سکتے ہیں ڈیزل کی قیمتوں میں بھی اور پیٹرول کی قیمتوں میں بھی. تو کچھ ہوش کے ناخن لیں. میری اس وقت پاکستان کی عوام سے یہی ریکویسٹ ہے کہ آپ اگر سڑکوں پہ نہیں نکلیں گے، 1000 روپے بھی اگر فی لیٹر دے دیں گے آپ کو کیا فرق پڑنا ہے. انہوں نے کہا ہوا ہے کہ یہ ہمارا کیا بگاڑ سکتے ہیں. تو پاکستان کی عوام بہت کچھ کر سکتی ہے. اس وقت یہ آپ نے نہیں دیکھنا کہ کون پنجابی ہے، کون پٹھان ہے، کون بلوچی ہے، کون سندھی ہے. آپ نے ایک قوم بن کر باہر نکلنا ہے، ایک قوم بن کر احتجاج کرنا ہے سڑکوں میں، اور ان کے خلاف آپ نے آواز اٹھانی ہے. ادروائز پاکستان کے حالات مزید خراب ہوتے جائیں گے، اور اس کا حل صرف ایک ہی ہے. اس وقت عوام کی طاقت جس کے ساتھ ہے وہی آگے بڑھے گا. اور عوام اگر باہر نہیں نکلے گی، یہ جو اس وقت فسطیت ہو رہی ہے، اگر اس نظام کو اگر عوام جو ہے اکھاڑ کر نہیں پھینکے گی تو یہ حالات مزید خراب ہوتے جائیں گے. انہوں نے آپ کو کہا ہے کہ اگر ہم 100 روپیہ مزید بھی بڑھا دیتے تو پاکستان کی عوام کیا اکھاڑ لیتی. یہ آپ کو اوقات دکھا رہے ہیں. تو آپ کے اندر اگر تھوڑی سی بھی غیرت ہے، پاکستان کی عوام کی میں بات کروں، بہت ہی غیور عوام ہے، آپ کو باہر نکلنا ہوگا، آپ کو دکھانا ہوگا. اور عمران خان بھی تب تک باہر نہیں نکلیں گے جب تک پاکستان کی عوام باہر نہیں نکلے گی. یا تو وہ ڈیل کر لیں، جو کچھ عاصم منیر کہیں گے وہ انہیں ماننا پڑے گا، تو اس صورت میں وہ باہر آ سکتے ہیں. ادروائز پاکستان کی عوام ایک واحد حال ہے جو اگر سڑکوں پہ نکلے، کیونکہ آزادی پلیٹ میں نہیں ملتی ہے، آپ کو اس کے لیے قربانی دینی پڑتی ہے. جس طرح نیپال نے دی ہے، جس طرح بنگلہ دیش نے دی ہے، وہاں کی جو عوام ہے وہ سڑکوں پہ نکلی ہے اور بھاگنے پر مجبور کیا ہے نیپال کی عوام نے انہیں. یہ تو ڈونلڈ ٹرمپ کے جوتے پالش کرتے ہیں، یہ سلیوٹ پیش کرتے ہیں کہ مسٹر پریزیڈنٹ آئی وانٹ ٹو سلیوٹ یو. جو بھی آپ نے ساؤتھ ایشیا کے اندر امن لایا ہے، امن یہ لایا کہ ایران کے اوپر جو پہلی سٹرائک کی ہے وہاں پر انہوں نے 250 سے 300 بچیوں کو ٹارگٹ کیا ہے اور مار دیا انہیں. ایپسٹین فائل کے اندر اس بندے کا نام مور دین 38,000 ٹائم ہے. اسے یہ نوبل پیس پرائز کے لیے نامزد کرتے ہیں، اور اس کے بعد وہ نامزدگی واپس بھی نہیں لیتے جب سے امریکہ نے ایران پر سٹرائک کی ہیں. 2 کنٹریز مل کر ایک ملک پر سٹرائک کر رہے ہیں اور پاکستان بالکل چپ بیٹھا ہے، بلکہ امریکہ کا سب سے بڑا اتحادی اور حمایتی ہے. حالانکہ اس وقت جو یورپ کے کنٹریز ہیں وہ غیرت دکھا رہے ہیں. سوئٹزرلینڈ نے انکار کیا ہے، فرانس نے انکار کیا ہے، یونائٹڈ کنگڈم نے بھی کہا ہے کہ ہم اس جنگ کے اندر نہیں کودیں گے، ہمارے بیسز آپ بے شک استعمال کریں. انہوں نے بھی پھر بھی غیرت دکھائی ہے کہ ہم اس جنگ کے اندر نہیں کودیں گے. لیکن پاکستان جو ہے وہ پیچھے ہٹنے کا نام ہی نہیں لے رہا. یہ آپ یہ سمجھ لیں کہ جھوٹی افواہیں پھیلا رہے ہیں. یہ سارا جو پاکستان کا میڈیا ہے یہ کنٹرولڈ ہے، یہ ہماری اسٹیبلشمنٹ کا ہے. تو آپ یہ جو نیوز دیکھتے ہیں نا کہ پاکستان جو ہے مذاکرات کروا رہا ہے، پاکستان کا ایک بہت ہی اہم رول ہے اس جنگ کو رکوانے کے لیے، کوئی رول بھی نہیں ہے. پاکستان کوئی رول بھی پلے نہیں کر رہا، اور پاکستان کی اتنی اوقات ہی نہیں ہے، کیونکہ انہوں نے کچھ اس طرح کے معاہدے کیے ہوئے ہیں، اس طرح کی ڈسکشنز ان کی آپس میں ہوئی ہیں کہ پاکستان مجبور ہے. سعودی عرب کے اتنے زیادہ احسانات ہیں، انہوں نے قرضے دیے ہوئے ہیں ہمیں. اگر سعودی عرب اس وقت کہتا ہے کہ ایران کے اوپر پاکستان نے حملہ کرنا ہے تو پاکستان نہیں کرے، پاکستان حملہ کرے گا. پاکستان دوسری کوئی بات نہیں کرے گا. تو پاکستان کے لیے اچھا یہ ہے کہ یہ جنگ کسی طرح بھی رکے اور ڈونلڈ ٹرمپ کسی طرح بھی یو ٹرن لے. میں نے اپنے پچھلے ولاگ میں یہ بات آپ کو کہی تھی کہ ڈونلڈ ٹرمپ آپ چاہتا ہے کہ کسی طرح اب اس جنگ کو روکا جائے، اور یہ جو دوسرے کنٹریز ہیں وہ اس کی ہیلپ کریں. حالانکہ وہ ہیلپ کر نہیں رہے، اس لیے ڈونلڈ ٹرمپ وہاں سے بھاگنا چاہتا ہے، یو ٹرن لے رہا ہے. تو بات میں یہ کر رہا تھا کہ اگر پاکستان کی عوام کا سروے کیا جائے تو بہت ہی بڑا ڈفرینس ہے. میں نے آپ کو کہا کہ مور دین 80، ویسے کچھ لوگ بیچ میں نیوٹرل بھی ہیں، کچھ اپنی رائے کا اظہار ہی نہیں کریں گے. ویسے مور دین 85 اور 90% پاکستان کی جو یوتھ ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ کھڑی ہے، اس میں کوئی شک ہی نہیں ہے. جو حال کر رکھا ہے انہوں نے ملک کا، اور سب سے زیادہ جو فوجی جوان شہید ہوئے ہیں وہ عاصم منیر کے ٹینر میں ہوئے ہیں. آپ یہ سمجھ لیں کہ پاکستان کی تاریخ میں یا کسی نے بھی استثنا تو ویسے بھی نہیں لیا، اسلامک ہسٹری میں ہمیں اس کی مثال نہیں ملتی کہ کسی نے استثنا لیا ہو. صحابہ کرام نے بھی استثنا نہیں لیا. یہ واحد بندہ ہے، یہ اپنے آپ کو حضرت عمر سے بھی سپیریئر سمجھتا ہے، جتنے بھی صحابہ کرام ہیں، اور اپنے آپ کو یہ کہتا ہے کہ میں بہت ہی کوئی بہادر انسان ہوں. اس کی اوقات یہ ہے کہ جس طرح کا حال ابھی جنرل باجوہ کو ہوئے، اس سے بدتر حال، آپ یہ میری بات آپ یاد رکھ لیں، اس کا ہوگا، اس سے بھی بدتر. بہرحال یہ کچھ ڈیولپمنٹس تھیں جو میں نے آپ کے سامنے رکھی. اگر آپ سروے
کریں تو پاکستان کی جو عوام ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ کھڑی ہوگی، وہ حق کے ساتھ کھڑی ہوگی۔ ملتے ہیں آپ سے انشاءاللہ اگلے ولاگ میں، مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔